अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एमरा न्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान आयशा कामरान। वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एक बहुत बड़ा नाम है मुल्तान का। मुल्तान की इंडस्ट्रीज़ की यहाँ पे जो बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं उसमें बहुत सारे लोग जो हैं वो यहाँ पे आते हैं और अपना जो फ़न है, ख़ास तौर पे जो ख़वातीन हैं वो दिखाती हैं। इनका एक इवेंट है ब्लू फेयर, उसके हवाले से आज यहाँ पे मुल्तान में जो है वो तकरीब मुनक़िद की गई है। मेरे साथ फॉर्मर प्रेसिडेंट मासूमा सब्तैन मौजूद हैं। उनसे हम जानते हैं, मैम आप बताइएगा कि इस इवेंट का जो मकसद है वो क्या है, कितने स्टॉल्स लगाए गए हैं और कहाँ कहाँ से जो लोग हैं वो यहाँ पे आते हैं। देखिए, जो मुल्तान वुमेन चैम्बर है, इसका हमारा विजन एंड मिशन ये है कि हमने अपने मुल्क में जो हमारी 50% पॉपुलेशन है उसको मुल्तान इज़ हब ऑफ़ ऑल द हैंडीक्राफ्ट्स एंड हैंडमेड थिंग्स। यहाँ हर दूसरे घर में ख़वातीन काम करती हैं। मुल्तान वुमेन चैम्बर ने एक प्लेटफॉर्म उनको फराहम किया है कि उन आर्टिसंस को अब हमने एंटरप्रेन्योर्स बना दिया है। और पिछले एक दिहाई से ज़्यादा मुल्तान वुमेन चैम्बर ने बहुत मेहनत की है एंड वी हैव मैनी सक्सेस स्टोरीज़ जो नेशनल और इंटरनेशनल काम कर रहे हैं और इकोनॉमी का पार्ट हैं। इसी तरह से ये हमारा 9th एडिशन है ब्लू फेयर का। हमारी पैटर्न चीफ, हमारी प्रेसिडेंट मिसेस महनाज आमिर और जो ब्लू फेयर के एम्बेसडर हैं फातिमा फजल और उनके साथ पूरी टीम ने मिलकर बहुत मेहनत की है। पूरे पाकिस्तान से यहाँ पे स्टॉल्स होते हैं, ख़वातीन आती हैं, दे एग्जिबिट देयर प्रोडक्ट्स। और इसमें मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि मुल्तान इज़ सिटी ऑफ सेंट्स और जो ब्लू फेयर इट्स नेम of blue that is the culture and heritage of Multan. So collectively Multan Women Chamber is promoting the heritage and the entrepreneurship development. And अच्छा क्या लगता है कि इसमें पूरे पाकिस्तान से ख़वातीन आती हैं। एक बहुत स्ट्रॉन्ग नेटवर्क बन गया है यहाँ से। हमारी ख़वातीन की ना सिर्फ यहाँ पे सेल्स होती हैं बल्कि उनके साथ एक बहुत अच्छा लाइजन होता है और ये लोग आपस में मिलके भी बिज़नेस प्रमोशन पे नेशनल और इंटरनेशनल काम कर रहे होते हैं। अच्छा मैम, मुझे ये बताइएगा कि जो ख़वातीन मतलब नहीं कर सकती, जो बेसिकली उनका बजट इतना नहीं होता या इस तरह से, तो उन लोगों को आप ऑन करते हैं या उनको जो है आप कोई ऐसी फैसिलिटी देते हैं कि वो ख़ुद से अपने कोई ऐसी मतलब जैसे कोई सिलाई कढ़ाई करना चाहती है उसको कोई मटेरियल प्रोवाइड कर दिया, या वुमेन चैम्बर इस तरह का भी कोई इनिशिएटिव है वुमेन चैम्बर? देखिए, किस्म के बिजनेस की सपोर्ट हमेशा से मौजूद है। अब मैं आपको एग्जांपल देती हूँ इस ब्लू फेयर की कि एक्चुअली इसमें स्टॉल कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है। बहुत दुख के साथ कहूँगी कि हमारे साथ हमारे गवर्नमेंट के इदारे ने ताउन नहीं किया, हमें कहीं से फंड्स नहीं मिले हुए। वुमेन चैम्बर ने और उनके साथ हमारी पैटर्न चीज़ मिसेस फ़ारूक मुख्तार ने बहुत की रोल प्ले किया है। मिसेस महनाज आमिर शेख हमारी प्रेसिडेंट ने इसकी स्पॉन्सरशिप डेवलपमेंट पे आप ख़ुद देखिएगा, इस पर बहुत कॉस्ट आई हुई है, लेकिन औरतों को बिल्कुल मिनिमम रेट्स पे स्टॉल है। और इसके साथ हमारे बहुत सारे जो मेंबर्स हैं वो लोगों को स्टॉल स्पॉन्सर भी कर देते हैं। यानी एक दफ़ा जब आप वुमेन चैम्बर का दरवाज़ा नॉक कर देते हैं तो आपके डॉक्यूमेंट से लेकर आपकी आगे नेशनल इंटरनेशनल आउटरीच तक हर उस लेवल के ऊपर चैम्बर बहुत एक अहम रोल प्ले कर रहा है। और अभी आप इतना विज़िट करेंगी जाके देखेंगी तो यू विल सी मैनी सक्सेस स्टोरीज़ कि जिन्होंने ग्रास रूट से काम शुरू किया और आज माशाल्लाह उनकी एक इंटरनेशनल उन लोगों ने एक अपना जिसे कहते हैं हिस्सा डाला हुआ है इकोनॉमी के अंदर। तो इस पे ये है कि किसी भी कंट्री से, किसी भी सिटी से जो है वो यहाँ पे आके पार्टिसिपेट कर सकते हैं लोग? बिल्कुल ऐसा ही है, बल्कि हमारा इसमें होता ही है कि हम इसमें 50% स्टॉल्स हमारे होते हैं और 50% हम बाहर से ही लोग बुलाते हैं। बल्कि समटाइम्स तो ये होता है कि जब बाहर से लोग आ रहे होते हैं तो हम लोग आपस में स्टॉल शेयर कर लेते हैं, मगर हम उनको जगह देते हैं। और हमारे यहाँ एक बहुत जो लोगों में वार्मथ है ना हमारे मेम्बर्स के अंदर, क्योंकि हमारी लीडरशिप बहुत स्ट्रॉन्ग है। वो किस तरह से है कि लोगों को स्टेज के इशू होते हैं, बहुत सारे लोगों ने अपने घरों में लोग ठहराए हुए हैं ताकि उन लोगों को कॉस्ट इफेक्टिव हो जाए। मतलब हम सिर्फ ये देखते हैं कि जेन्युइनली काम कर रहा है और सारे लोग मिल के देखते हैं कि हम उसकी किस तरह से सपोर्ट कर सकते हैं और हम सब अवेलेबल हैं। अच्छा, इस ब्लू फेयर में मज़ीद जो है वो कौन कौन सी ऐसी चीज़ें, जैसे इवेंट फेस्टिवल इस दफ़ा एक ऐड किया गया है, तो उस हवाले से आप क्या कहेंगे? जी, इस दफ़ा तो माशाल्लाह हमारी ब्लू फेयर एम्बेसडर फातिमा फजल साहिबा उसको एक बहुत हाई लेवल पे ले गई हैं, क्योंकि हमारा ये था कि दिस एक्टिविटी शुड इम्पैक्ट द विजिबिलिटी ऑफ मुल्तान। सो जिसमें इस दफ़ा फेस्ट हो रहा है, बहुत अच्छे स्पीकर्स आ रहे हैं। प्लस ब्लूमर्स ने जो फ्लोरल मतलब इन लोगों का पूरी एसोसिएशन है, उन्होंने बहुत अच्छी एग्जीबिशन की हुई है। और साथ साथ हमारे साथ इसमें स्मॉल इंडस्ट्रीज से भी बहुत सारे लोग हैं जो मौजूद हैं, जो अपना डिस्प्ले जिन्होंने बनाया हुआ है। एंड वी हैव मैनी एक्टिविटीज़। फूड कोर्ट है प्रॉपर, जिसमें
نہ صرف ملتان پشاور سے بلکہ آپ کو چپل کباب ملیں گے, جینوئن اوتھینٹک چپل کباب یہاں پہ. ملتان کے جو ہمارے کوزینز ہیں بہت سارے بڑے فیمس کوزینز, اور وہ سب یہاں موجود ہوں گے. سو میری ریکویسٹ ہے سب لوگوں کے ساتھ کہ ملتان میں ایک بہت محنت کے ساتھ ایک ایونٹ ہو رہا ہے, ہم سب اس کو کامیاب کب بنا سکتے ہیں؟ ہم فیملیز کے ساتھ اس کو وزٹ کریں. ان خواتین کے پاس اتنے انٹرسٹنگ لان کے اور اس کے کرتے اور کڑھائیاں خود سے جولری ہوتی ہے جو کسی نے اور نہیں پہنی ہوتی. تو آئی ڈیڈ اے لاٹ آف شاپنگ, اور ابھی بھی میں اپنا پورا والیٹ بھر کے آئی ہوں کہ مطلب ہمارا یہ ہوتا ہے کہ اتنی انٹرسٹنگ چیزیں ہوتی ہیں کہ وی شاپ ٹل وی ڈراپ. سو آئی ریکویسٹ یو آل ڈو کم اینڈ جوائن دا ایفرٹ آف ملتان وومنس چیمبر. آئیں, شاپنگ کریں اور ساتھ آ کے اس پوری ایکٹیویٹی کو انجوائے کریں. آپ کی فیملی کے لیے ایک بہت اچھا ایونٹ ہو رہا ہے یہاں. جی ناظرین, یہاں پہ بہت ساری ایسی خواتین ہیں جو بہت سارے دوسرے شہروں سے یہاں پر آئی ہیں اور یہاں پہ مختلف سٹالز لگائے گئے ہیں. انہوں نے اپنی ایمبرائڈری اور دیگر جو ہے ملبوسات بھی تیار کیے ہیں. اس کے علاوہ دیگر سٹالز بھی یہاں پہ لگائے گئے ہیں. آئیے چلتے ہیں, ہم خواتین سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہیں گی. یہ ہم ملتان سے ہی ہیں. اچھا, تو آپ یہاں پہ آج آپ نے کس چیز کا سٹال لگایا؟ یہ کریشیا کے سامان کو لگایا ہوا ہے جی, اون کا کام کرتے ہیں کریشیا کا. ٹھیک ہے, ہینڈ تو ورک یہاں پہ آپ کی سیل وغیرہ ہو جاتی ہے؟ ہاں جی. اچھا, یہ بتائیے گا کہ یہ جو آپ مٹیریل تیار کرتی ہیں یہاں پہ, مطلب یہ کس کس چیز سے تیار کیا جاتا ہے اور اس میں کون کون سی جو چیزیں وہ آپ یوز کرتی ہیں؟ زیادہ تر تو اون ہوتی ہے, باریک دھاگے کا کام ہوتا ہے, اون کا کام ہوتا ہے, ہاتھ کا کام ہاتھ سے بنتا ہے. ہاں جی. کتنا عرصہ ہو گیا آپ کو یہ کام کرتے ہوئے؟ بچپن سے کر 20 سال ہو گئے تقریباً. تو یہاں پہ وومن چیمبر آف کامرس میں سٹال جو ہے وہ آپ نے پہلی بار لگایا یا پہلے بھی لگاتی رہی ہیں؟ نہیں, پہلے نا ہماری نند کرتی تھی کام, وہ آتی تھی فاطمہ کنول صاحبہ, وہ پہلے آتی تھی. تو اب ان کی ڈیتھ ہو گئی تو ان کے بعد نا ہم لوگ اب کر رہے ہیں یہ کام, کیونکہ سامان ہمارا وہ لے کے آتی تھی, سیل کرتی تھی. تو اب وہ ان کی جگہ پہ نا اب ہم آئے ہیں. السلام علیکم, کہاں سے ہیں آپ؟ میں راجن پور سے تعلق رکھتی ہوں. اچھا, تو آپ نے یہاں پہ سٹال فرسٹ ٹائم لگایا یا پہلے بھی جو ہے آپ یہاں پہ ورک کرتی رہی ہیں؟ نہیں, پہلے یہاں ورک نہیں کرتے, سٹال ابھی فرسٹ ٹائم ہی ہم نے لگایا یہاں پہ. اچھا, بیسیکلی کس چیز کا سٹال ہے آپ کا؟ ہمارا کیلیگرافی, پینٹنگ, پورٹریٹ ورک, ڈفرینٹ ٹیکنیکس آف پینٹنگ, ان سب میں ہم کام کرتے ہیں. اچھا, تو یہ آپ نے ساری پینٹنگز خود بنائی ہیں؟ جی, یہ ساری پینٹنگ ہینڈ میڈ ہے. ہمارا پورا گروپ ہے, ہم گروپ میں کام کرتے ہیں, ڈفرینٹ علاقوں سے ہم تعلق رکھتے ہیں. اچھا, مجھے یہ بتائیے گا جو باقی آپ جیسی اور لڑکیاں ہیں اور خواتین ہیں, ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ یہیں کہ ایوری تھنگ از پاسبل اف یو وانٹ ٹو. ہر ایک چیز پاسبل ہے, آپ بس کرنے پہ آؤ. کیونکہ یہاں پہ خواتین کو اتنے مواقع نہیں فراہم کیے جاتے کہ جیسے اب ہچکچاتی ہیں وہ باہر آنے سے, اور کچھ ان کے اپنے مسائل بھی ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جیسے اب یہ موقع دیا گیا ہے وومنس چیمبر کی طرف سے ہم سب خواتین کو, یہ بہت ہی ایک بڑا مقام ہے ہمارے لیے. اچھا, آپ بتائیے گا آپ کیا میسج دینا چاہیں گی لڑکیوں کو, اور آپ نے کون کون سی پینٹنگز بنائی ہیں؟ پینٹنگز میں نے کیلیگرافی کی ہوئی ہے, کچھ میں نے سی ویوز بنائے ہوئے ہیں, آئل پینٹس میں ہم نے کام کیا ہوا ہے, ایکریلک میں کیا ہوا ہے, تھریڈ آرٹ میں کیا ہوا ہے. اور میسیج میں یہی دینا چاہوں گی کہ کسی بھی لڑکی میں کوئی بھی اسکل ہے تو وہ اس پہ کام کرے اور بیٹھی نہ رہے, باہر نکلے اور آگے لوگوں کو بتائے کہ ہاں میں بھی کچھ کر سکتی ہوں. آپ بتائیے گا آپ نے کون کون سی پینٹنگز بنائی ہیں, اور آپ کتنے عرصے سے جو پینٹنگز ہیں, یہ کیلیگرافی ہے, یہ آپ کتنے ٹائم سے کر رہی ہیں؟ وعلیکم السلام. فرسٹ آف آل میں نے جو ہے وہ بہت زیادہ پورٹریٹس پہ کام کیا ہوا ہے اور کیلیگرافیز کی ہوئی ہیں ان آئل پینٹ ٹیکنیک میں, کیونکہ ڈفرینٹ ٹیکنیکس ہوتی ہیں نا پینٹنگس کی, ڈفرینٹ میڈیم ہوتے ہیں. تو میں نے آئل پینٹنگ پہ بہت زیادہ فوکس کیا ہوا ہے, اور آئل پینٹنگ تھوڑا زیادہ ٹائم لیتی ہے کیونکہ آئل ہوتا ہے میڈیم, تو وہ ڈرائی ہونے میں ٹائم لیتا ہے. تو دیٹس وائی 1 month ایک پینٹنگ پہ لگ جاتا ہے اگر ہم لیئرنگ میں کام کریں تو. اچھا, کچھ لڑکیاں ہوتی ہیں وہ بہت زیادہ گھبراتی ہیں, ہچکچاتی ہیں لوگوں کے سامنے اپنا کام دکھانے سے, ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ ان کو بس یہی میسیج ہے کہ اگر آپ کے پاس اسکل ہے, چاہے وہ جیسا ہے, اب دیکھیں آپ جب اسٹارٹ آپ لیتے ہو تو ضروری نہیں ہے کہ آپ کو فلی اپریسیشن ملے. اگر آپ کو ڈی موٹیویٹ کیا جا رہا ہے تو اس سے آپ موٹیویشن لو, اس ڈی موٹیویشن سے موٹیویشن لو کہ میں کر کے دکھاؤں گی آپ کو اور میں کر سکتی ہوں, تو آپ کر جاؤ گے اگر آپ کو خود پہ یقین ہے تو.